दुनिया का पहला कंट्री होगा जिसको क्लाइमेट चेंज खा जाए एज कंपेयर टू द वर्ल्ड। पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन कम है। पाकिस्तान तो इसमें उन उन ममालिक में आता है जिनके पास ज़राए चूंकि नहीं है, इसलिए हम भुगत रहे हैं इसको, भुगत रहे हैं। ये जो फ्लडिंग है, हाँ, ये जो स्ट्रीट फ्लडिंग है, ठीक है ना, अब ये बताए ना, ठीक है ना, इसमें हम भुगत रहे हैं। खुशामदीद दोस्तों, हम सोच इस नए एपिसोड में। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी अहम है। आज हम बात करेंगे क्लाइमेट चेंज पर। हालिया दिनों में शुमाली इलाका जात में जो तबाही देखने में आई है, आखिर उसकी क्या वजूहात हैं? माजी में भी ऐसा होता रहा है या इन्हीं दिनों में ज़्यादा ऐसी सूरत हाल पैदा हुई है, या आगे जाकर क्या होगा? आज इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि अमजद साहब जो है वो बात करेंगे, तो अमजद साहब की तरफ बढ़ते हैं। थैंक यू वेरी मच जी। आज का जो टॉपिक है वो क्लाइमेट चेंज, जिसको हम मौसमियाती तब्दीलियाँ कहते हैं, उस पे है। इससे पहले कि मैं इस पे कोई बात करूं, कोई कमेंट करूं, मैं पहले ये बताना ज़्यादा पसंद करूंगा कि हम अपनी एक राय दे रहे हैं, हम कोई मौसमियाती तब्दीलियों के माहिर नहीं हैं। हम बीइंग अ नेशन, क्योंकि हमारी नेशन, हम पाकिस्तानी जो है, पाकिस्तान में, वैसे पूरी दुनिया इससे अफेक्ट है, लेकिन हम पाकिस्तान में इन दिनों इस मौसम में इससे काफ़ी मुतासर हुए हैं। सो हम एक मालूमाती या एक आगही के तौर पे एक प्रोग्राम कर रहे हैं, जिस पे हम अपनी जो गवर्नमेंट है उसके जो भी स्टेप्स हैं उनमें अपना हिस्सा डाल रहे हैं। सो ये एक ओपिनियन है, इसको ओपिनियन के तौर पे ही लिया जाए, ठीक है। अब बात आती है हमारी कि ये माहौलियाती तब्दीली जो है, या मौसमियाती तब्दीली है, ये क्यों है, ये क्लाइमेट चेंज जो है, ये क्या चीज़ है, ठीक है। सो एक तो ये है कि जैसे जैसे आबादी बढ़ती गई उसके ज़राए भी बढ़ते गए, और जैसे ज़राए बढ़ते गए उसके साथ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी आई, और जैसे जैसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन भी आई उसके साथ हम जो हमारी जो इंडस्ट्री थी उसमें जो एनर्जी पैदा करने के रिसोर्सेस थे वो जब इस्तेमाल हुए तो उसने हमारे मौसमों पर हमारे मौसम पर असरअंदाज हुए। अब एक सर हमने एक वीडियो बनाई हुई है कंपाउंड इफेक्ट। जी जी बिल्कुल। तो कंपाउंड इफेक्ट ये है कि इसका एक दिन तो नहीं इसका पता चलता, लेकिन अगर सब लोग एक एक चूल्हा जलाएंगे, और अगर वो 2.5 अरब लोग अगर जलाएंगे, तो डेफिनेटली उसकी जो हीट है वो यहीं पे कहीं ना कहीं जो है वो मुअल्लक होगी, और वो हमारे मौसम पर असरअंदाज होगी। तो ये सिर्फ हमारे चूल्हे तो नहीं है, हमारे कारखाने भी इसमें शामिल है, जिसमें हमारी व्हीकल्स भी शामिल है इसमें, ठीक है। इसमें बिजली पैदा करने के भी बहुत सारे ऐसे ज़राए हैं जिससे हम कार्बन एमिशन करते हैं, जिसकी वजह से, या और भी बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जिससे हम हीट जो है वो प्रोड्यूस करते हैं। उस हीट ने क्या किया है कि सर हमारी जो मौसम है उनको शिफ्ट कर दिया है, और ये पहले ये बहुत आहिस्ता था अमल, अब ये बढ़ता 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 तेज हो गया, और अब इससे भी तेज होने वाला है। सही। अगर हमने सिर्फ ये नहीं किया सर, हमने एक तरफ तो हीट पैदा करने वाले जराए बहुत सारे पैदा कर लिए, और हीट को ऑब्जर्व करने वाले जो जराए थे उनको कम कर दिया। आबादी बढ़ी तो दरख्त कम हुए, जंगल कम हुए। जब जंगल कम हुए तो वो जो एक ऑब्जर्व करने वाली, हीट को ऑब्जर्व करने वाली सोर्स था हमारे पास, उसको हमने खुद ही खत्म कर दिया। सही। जब खत्म कर दिया तो खास करके वो इलाके जो बालाई इलाके कहलाते हैं, यानी पहाड़ी इलाके कहलाते हैं, वो डेफिनेटली हमारे जो पहाड़ है वो 2-4 चीजों से मिलकर बने हुए, ठीक है। या तो वो मिट्टी के होंगे, या वो पत्थर के होंगे, या वो मिट्टी और पत्थर के होंगे, सही, ठीक है। सो जब उसके ऊपर बारिशें पड़ती हैं, और अगर दरख्त वहां पर नहीं लगे हुए, कुछ इलाकों में जहां पर मिट्टी जो है ना उसके तोदे ज्यादा है, तो वो फिर मुसलसल बारिश पड़ने से वो भारी हो जाते हैं, और वो फिर लैंडस्लाइडिंग की शक्ल अख्तियार करते हैं। हाँ जी, ठीक है। सही। सो
اگر اگر وہاں درخت ہوں تو درخت کی جو جڑیں ہیں وہ ہماری مٹی کو بہنے سے بچاتی سوئل ایروژن سے بچاتی ہے. صحیح ہو گیا. لینڈ سلائڈنگ کم ہوتی ہے. لینڈ سلائڈنگ کم ہوتی ہے. ایک حصہ تو اس کا یہ ہے. دوسرا حصہ اس کا ہے پولر سسٹم جو ہمارا ہے، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں برفانی علاقے. برفانی علاقے بھی ایسے ہی ہوئے ہیں. اب اگر وہ گلیشیئر جو ایک بہت بڑے بڑے گلیشیئر ہیں وہ اگر پگھلیں گے تو سر وہ پانی کہیں پہ جائے گا نا. جو سمندر کے پار ہے وہ سمندر پہ جائے گا، جو آبادیوں کے قریب ہے وہ آبادیوں میں آئے گا. سینکڑوں سال پہلے کے جو گلیشیئر تھے وہ پگھلنا شروع ہو گئے. پہلے کبھی پگھلے نہیں تھے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے. گلوبل وارمنگ ہم بچپن میں نیچرل سسٹم تھا نا، اب وہ نیچرل سسٹم سے آہستہ آہستہ وہ سسٹم ان نیچرل ہوتا ہے. بچپن میں ہم نے دیکھا ہے کہ اپنے وقت پر بارشیں ہوتی تھی. ٹھیک ہے، یہ کوئی بہت پرانی بات نہیں، کوئی 20 سال پہلے کی بات کر لیں آپ. اپنے وقت پر بارشیں ہوتی تھی، مانسون کا سیزن اپنے وقت پہ آتا تھا. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ گرمی کا سردی کا ایک قاعدہ ایک ٹائم پیریڈ ہوتا تھا. لیکن اب دیکھا جائے تو نہ وہ سردی رہی ہے نہ وہ گرمی رہی ہے، اور بارش کسی ٹائم بھی مانسون جو ہے وہ اس کے مہینے ہی چینج ہو گیا. جو کبھی میرا خیال ہے کہ اگست میں ہم زیادہ دیکھتے تھے بارشیں ہوتی تھی. ہم کہتے تھے اگست کا مہینہ بارشوں کا مہینہ، اگست ستمبر. لیکن ابھی وہ جون میں شروع ہو گیا تھا سلسلہ. ایسا لگتا ہے ایسے وہ پورا شفٹ ہو رہا ہے پیچھے کی طرف. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا، آپ نے بلکہ سنا ہوگا بٹرفلائی ایفیکٹ. جی. سو بٹرفلائی ایفیکٹ جو ہے ویسے تو اس پہ ایک پورا پروگرام ہو سکتا ہے، لیکن بٹرفلائی ایفیکٹ کا مطلب ہے کہ طوفان جو ہے وہ تتلی کے پروں سے بھی آ سکتے ہیں. صحیح بات ہے کہ چھوٹا سا جو عمل ہے اس سے بھی بہت بڑا. یہ ایک دن کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ سالوں کی بات ہے. صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے. ہم جو سانس لیتے ہیں، ہم جو ہیٹ چھوڑتے ہیں، بظاہر لگتا ہے اس کا کوئی کردار نہیں ہے. آبادی کے بڑھنے سے سر ہم جو انسان بڑے ہیں ہم نے بھی ہیٹ جو ہے اس میں اپنا حصہ ڈالا ہے. ایسے ہے. ٹھیک ہے. پہلے آبادی کم تھی، اور جو میں پھر دوبارہ کہتا ہوں جو ذرائع تھے، جو وہیکلز تھی، وہ تھی جو انجن کے بغیر تھی. ایسے ہے. ٹھیک ہے. ہم گدوں کو، اس کا یہ قطع مطلب نہیں ہے کہ ہم واپس گدے گھوڑوں میں آ جائیں. بہت چھوٹے ٹانگے گھوڑے بھی دیکھے ہیں سر. یہ کوئی بات ہے ٹانگوں پہ اسکول جاتے ہیں. جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ کہ ریزنز کیا. ایسے. ٹھیک ہے نا. سو وہ ریزنز ہوئی ہیں. آپ ہمارے بالخصوص پاکستان کی طرف جائیں تو آپ شمالی علاقہ جات میں جائیں، سو آپ دیکھیں مری چلے ہم. ٹھیک ہے نا. اب وہ مری وہ نہیں رہا. میں پہلی دفعہ لائف میں 84 میں اتر گیا تھا. اس مری میں اور آج کے مری میں فرق ہے. وہاں پہ انسان کم، گاڑیاں زیادہ نظر آتی ہیں. لگتا ہے وہ پورا پارکنگ ایریا ہی ہے مری مال روڈ جو ہے. سو ہم کہیں نہ کہیں خود ذمہ دار ہیں. ٹھیک ہے. ہم نے جس کو کہتے ہیں نا تھوڑا لوز ورڈ ہو جائے گا، ہم نے نیچر سے پنگا لے لیا. صحیح بات. اب بھگتنا بھی پڑے گا ہمیں. کیا اس کا ذمہ دار صرف ہم ہی ہیں یا دنیا کے دوسرے ممالک بھی ہیں؟ اس کے ذمہ دار ہم سب ہیں. اوکے. یہ صرف پاکستان اس کا ذمہ دار نہیں ہے، بلکہ کچھ محقق کے مطابق، تحقیق کے مطابق، اور کچھ جو ہے وہ جو ماہرین ہیں ان کے مطابق پاکستان کا کنٹریبیوشن تو اس میں بہت کم ہے. اور اثر بہت نظر آ رہا ہے. اثر زیادہ نظر آ رہا ہے، جبکہ اس کا کم ہے اس میں. ٹھیک ہے نا. ایز کمپیئر ٹو دا ورلڈ پاکستان کا کنٹریبیوشن کم ہے. پاکستان تو اس میں ان ممالک میں آتا ہے جن کے پاس ذرائع چونکہ نہیں ہے، اس لیے ہم بھگت رہے ہیں اس کو. یہ جو فلڈنگ ہے، یہ جو اسٹریٹ فلڈنگ ہے، ٹھیک ہے نا. اب یہ بتائیں نا، ٹھیک ہے نا، اس میں ہم بھگت رہے ہیں. دوسرے لوگوں کے پاس اویئرنیس بھی زیادہ ہے، پیسے بھی زیادہ ہیں. ہمارے پاس اویئرنیس بھی کم ہے، پیسے بھی کم ہے. جاپان میں دیکھیں آپ کہ جب ارتھ کوئک آتا ہے، زلزلہ آتا ہے، تو ان کی بلڈنگ کا سٹرکچر ہی چینج کر دیتے ہیں. وہ اس طرح کی بلڈنگ بنانا شروع کر دیتے ہیں جو وہ جھٹکے کو برداشت کر سکے. اور ہم جو ہے وہاں پہ دوبارہ پل بنتے ہیں، وہاں پہ سارا کچھ ہوتا ہے، دوبارہ پھر آتا ہے پانی کا ایک ریلا آتا ہے، بہا کے لے جاتا ہے. سر ہم نا وہ ایک یہاں پر ٹرم بولی جاتی ہے بڑی، وہ ٹرم ہے ویکھی جائے گی. وہ جو ویکھی جائے گی ہے نا، اس نے ہمیں جو ہے نا، آپ اسلام آباد میں چلے جائیں، آپ کو جتنی بستیاں وہاں نظر آئیں گی
वो सारी की सारी नहीं तो उसका 40% नाले के बीच में है। बीच में है अब वो बरसाती नाला है, बरसाती नाला। जिसको नाला नहीं सर कहा बड़ी जाता। बड़ी जो ठीक है ना? पॉश एरियाज वो बरसाती नाले को बने हुए पिछले दिनों अब वहां पर वो दरियाए समा है, हाँ जी वो दरिया है यार, वो साल हर साल नहीं बहता, ना बहे, ना बहे बट एक दिन उसने बहना है, बहना है, जैसे ठीक है आतिश शाह किसी वक्त भी फट सकता है। फट सकता है। ये जो हमारा दरियाए रावी है, जी जी अब ये जो गुलशन रावी और ये दीगर इसमें आबादियां जो हैं, वो जो बन का इलाका कहलाते हैं, ठीक है ना, जो वो वहां पर है, अब मेरे ज़हन से निकल गया एरिया, ठीक है ना, सांदा जो है, बड़ा सांदा जो है वो है, या उस तक के बहुत सारे इलाके जो है वो अब इसके बीच में आ गए, ठीक है ना। अब जब आते हैं वहां बारिश जब आती है या फ्लड जब आता है, तो वो जाहिर है वो तो अपनी जगह पे ठीक आ रहा है, ऐसे है ठीक है ना। हम उसमें घुस गए, हम कहते हैं अब पानी घरों में घुस गया, पानी घरों में नहीं घुसा, घर पानी में घुस गए। निकासी का निजाम नहीं बेहतर करते, सबसे पहली बात तो ठीक है। ये है। और फिर और चीज जो बड़ी काउंट होने वाली है वो ये है कि हमारे पाकिस्तान में बिलखसूस ये निज़ाम है, या इंडिया में भी कहीं होगा, वो ये है कि हमारी जो डेवलपमेंट है वो हॉरिजॉन्टल है, ये वर्टिकल नहीं है, मतलब है कि हमारी आबादियां जो है वो फ्लैट्स में नहीं रहती। अच्छा हम रहते हैं घरों में, ओके ओके और वो आबादियां बढ़ती हैं इस तरह, समझ गया। जबकि दुनिया में ये आबादी वर्टिकल बढ़ती है। जब वर्टिकल बढ़ती है तो जो जगह है वो कम घेरी जाती है, और अगर जगह कम घेरी जाएगी तो दरख्त भी कम कटेंगे। ये बड़ा अच्छा, आपने बहुत जबरदस्त पॉइंट बयान ठीक है ना? किया है। गुड। सो सबने इस क्लाइमेट चेंज में अपना हिस्सा भाई डाला है। एक मजीद क्वेश्चन करना चाहूंगा कि हमारी हुकूमत जो है इस बारे में कोई इकदामात, हमारी हुकूमत ने सबसे पहले पॉलिसी 2012 में बनाई थी, फिर अच्छा। उसने चेंज करके उसमें कोई तब्दीलियां की और 17 में हुई, अच्छा फिर उसके बाद उसमें कोई तब्दीली आई और 2021 में उसने नई पॉलिसी बनाई, और उस पॉलिसी के तहत अभी इसमें और भी जो हमारे है ना मौसम के मिनिस्ट्री जो है उसमें अब नई और तब्दीलियां भी कर रहे हैं, क्लाइमेट चेंज के हवाले से कर रहे हैं। सही। और जिसको पहले एक समझ ले कि ऐसी मिनिस्ट्री कहा जाता था जो कि उसको बहुत फाल नहीं इसका, लेकिन अब ये अगर हम ये कहें कि टॉप 5 में शामिल होगी तो ये टॉप 5 में शामिल होगी एनवायरनमेंट के हवाले से, ठीक है ना। क्योंकि ये इसको ना हंगामी जो है ना, जिसको कहते हैं ना अपना एक इमरजेंसी प्री इमरजेंसी नाफज करनी पड़ेगी, और जो गवर्नमेंट का इरादा भी है, सुना है मैंने, ये मैं अनऑफिशियल बात है, लेकिन मैंने सुना है कि पंजाब गवर्नमेंट खासकर इस पे दरख्त लगाने पे कोई अनामात भी इसने अनाउंस किए हैं। ये बात वो ग्रीन क्रेडिट भी कोई पॉइंट मिलते हैं, यस, वो अभी हम उसके बारे में कंफर्म नहीं है, हो सकता है आप इंटरनेट पे ढूंढे तो आपको वो मिल जाए, लेकिन अगर ऐसा है तो ये अच्छी बात है। ठीक हो गया, जबरदस्त। दरख्त लगाना तो मेरा ख्याल है कि हर बंदे का फर्ज है, दरख्त लगाना भी चाहिए, लगाना चाहिए, यस लगाना चाहिए, ये अच्छी बात है। इंफरादी तौर पे क्या हमारे क्या करना चाहिए हमें क्लाइमेट चेंज के हवाले से? इंफरादी तौर पे हमें क्लाइमेट चेंज के लिए जिस तरह हम सब ने मिलकर एक बंदे ने क्लाइमेट में चेंजेस करके इसको खराब किया ना, इसको ठीक करना चाहिए, और उसको ठीक करने का एक हल जो है ना वो ये है कि हर साल अपने हिस्से का एक दरख्त लगाना चाहिए। जबरदस्त। अपनी जिंदगी में नहीं, अपने यानी हर साल, ठीक है ना। अगर आप 50 साल जिंदा है, 60 साल जिंदा है, 100 साल भी जिंदा है, तो एक बंदा अगर 100 दरख्त भी लगा ले, मतलब अपने लिए एक ऑक्सीजन सिलेंडर का बंदोबस्त कर ले, ठीक है, ताकि हॉस्पिटल में नौबत ना पहुंचे, मतलब दरख्त ही हो, वो एक किस्म का ऑक्सीजन सिलेंडर ही है दरख्त। कल सर मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें बता रहे थे कि एक कंट्री है जिसको कहते हैं, मैं अभी यहाँ पर बताऊंगा सर, वो मैंने निकाला था उसको, ठीक है, वो कंट्री है अपना टवेलो कंपनी, एक एरिया है जिसको पैसिफिक ओशियन कहते हैं। पैसिफिक ओशियन में बहुत सारे कंट्रीज जो है ना वो जजीरों में है, जैसे फिजी है, ऐसे कोई ईस्टर आइलैंड है, या इस तरह के और भी कंट्रीज है ना इसमें, ठीक है ना। सो उसमें से एक कंट्री है टवेलो। अच्छा, क्या स्पेलिंग है उसकी? टवेलो की स्पेलिंग है जी TUVALU,
TUVALU। اچھا سر، یہ دنیا کا پہلا کنٹری ہوگا جس کو کلائمیٹ چینج کھا جائے گی۔ اوکے، یہ تشویشناک بات، یہ بہت تشویشناک بات، مطلب یہ ختم ہو جائے گا، یہ کنٹری ہی ختم ہو کتنی جائے گی دیر میں؟ یہ تقریباً وہ مجھے بتا رہے تھے 2030 تک، یہ 2030 نہیں، 2050 تک تھا، یا کوئی مجھے ایگزیکٹ نہیں یاد، میں اس کے بارے میں کوئی فگر نہیں بول سکتا۔ مطلب دیکھ لیں کہ کیا اتنا بڑا اثر کلائمیٹ چینج کا ہوا نظر آئے گا۔ تو جی میں کہتا یعنی ہوں یہ ایک تشویشناک بات، ہاں واقعی یہ تو بہت زیادہ خطرناک بات ہے۔ اور وہ جو کوسٹل سٹیز ہیں جو ان کا بھی ان کو بھی ایک ریڈ الرٹ ہے، جیسے کہ فرض کریں ہمارا کراچی ہے، جیسے بامبے ہے، جیسے کولکتہ ہے، جیسے مالدیپ کے بہت سارے ٹاپوز اس کو بولتے ہیں، آئی لینڈ جو ہے یا اس کو اس طرح کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا، جزیرے جو ہیں، بلکہ یہ زیادہ بہتر ہے اردو میں ورڈ جو ہے کہ وہ جزائر پہ مشتمل ہے کنٹریز۔ کراچی تو ان دنوں آدھا ڈوبا پڑا ہے، ہاں جی، وہ بھی اسی کا شاخسانہ ہے، اسی کا مطلب سو اس کے لیے جو گورنمنٹ ہماری پالیسی بناتی ہے نا اس کو فالو کرنا چاہیے، یہ بڑی اہم بات ہے۔ اگر اس میں کوئی ہے ایسا تو آپ اپنا کمنٹ کریں، ادروائز اس کو فالو کریں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے کو پسند آئی ہوگی۔ کلائمیٹ چینج جو ہے وہ ہمارا ایک ایسی چیز ہے جو لوگ سمجھتے ہیں بس پڑھے لکھے لوگوں کی بات ہے، نہیں، کلائمیٹ چینج ہر بندے کو اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ کلائمیٹ چینج یا موسموں کی تبدیلیاں جو ہے وہ ہم پر کیسے اثر انداز ہوگی۔ چاہے آپ کسی بھی کلاس تک رکھتے ہیں، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ اس کلائمیٹ کو بہتر کرنے میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں اور اس کو خراب کرنے میں کیا کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ہوں ذیشان اور میں ہوں امجد پرویز، ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں۔